नाजरीन, पाकिस्तान ने इंडिया को ऐसा सरप्राइज़ दे डाला है कि पूरे भारत में थरथली मच गई। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को रात गए अपने हवारियों और दरबारियों की हंगामी मीटिंग बुलाना पड़ गई, जिसमें सोच विचार की गई कि पाकिस्तान की इस बला का मुकाबला कैसे करना है। किस्सा कुछ यूँ है कि पाकिस्तान ने एक नए इंतहाई मोहलक और ख़तरनाक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है। इस कामयाब तजुर्बे के बाद भारतीय फ़ौज की अहम तरीन तनसीबात और अड्डे पाकिस्तान के रेडार पर आ गए हैं। इतलात हैं कि पाकिस्तान का ये मिसाइल एक साथ 26 अहदाफ या टारगेट्स को लॉक करने की सलाहियत रखता है। यानी एक बटन दबाते और नारे तकबीर लगाते ही एक साथ दिल्ली से राजस्थान तक पूरा भारत धमाकों से लर्ज उठेगा। इंडियन मीडिया इसे खामोश कातिल कहकर पुकार रहा है। पाकिस्तान का ये ऐसा तबाहकुन और ख़तरनाक मिसाइल है कि दुनिया का महंगे से महंगा तरीन एयर डिफेंस सिस्टम भी उसे इंटरसेप्ट नहीं कर सकेगा। इसलिए इसे खामोश कातिल कहा जा रहा है, क्योंकि जैसे हम फिल्मों में देखते हैं कि कोई सीरियल किलर इंतहाई दबे कदमों अपने शिकार की तलाश में जाकर उसे दबोच लेता है, इसी तरह पाकिस्तान का ये मिसाइल भी दुश्मन के अहदाफ को तहस नहस करने की सलाहियत रखता है। दुनिया में मिसाइल हमला रोकने या उसे नाकारा बनाने के जो भी तरीके हैं, ये उन तमाम टेक्नोलॉजीज़ को मात देने की सलाहियत रखता है। ये कौन सा मिसाइल है, इसकी क्या खसूसियात और खूबियाँ हैं, ये कैसे दुश्मन के रेडार को अंधा कर देता है, इस सब पर इस वीडियो में तफसीली बात करेंगे। पहले मज़ीद कुछ डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करें। दोस्तों, हुकूमत ने एक बार फिर सड़क किनारे पड़े बम को लात मार दी। सदर ट्रंप के नाम नेहाद अमन मंसूबे का खैर मकदम करके मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने बीड़ों के छत्ते में हाथ डाल दिया। अब न सिर्फ उन पर तनकीद की जा रही है, बल्कि मार्के हक के और सऊदी अरब से मुआहदों के बाद जो उन्होंने नेक नामी कमाई थी, सब की सब गंवाने पर तुल गए हैं। रही सही कसर नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने पूरी कर दी, जो टीवी के स्क्रीनों पर अचानक नमूदार हुए। मकसद उनका शायद इस सारे मामले पर हुकूमत की पोजीशन क्लियर करना था, लेकिन उन्होंने मज़ीद रायता फैला दिया। अब ऐसी ऐसी अफवाहें जन्म ले रही हैं, क्या सराइयाँ फैल रही हैं, क्या लमान वल हफीज़। कल तक जो हुकूमत ख़ुद को हरमैन शरीफैन का मुहाफ़िज़ कहलवा रही थी और मकामात मुक़द्दसा की हिफाजत का बयानिया बना रही थी, आज उसे अल-कुद्स बेचने और ट्रंप के हाथों मस्जिद अक्सा फ़रोख्त करने का ताना दिया जा रहा है। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया में इज़्तिराब की कैफियत है। यहाँ तक कि कतर जैसा मुल्क जिस पर इसराइल ने ताज़ा हमला किया है, उसने भी ट्रंप का मुजव्ज़ा मंसूबा मानने से न सिर्फ इनकार कर दिया, बल्कि अमीर कतर ने साफ लफ्ज़ों में कह दिया कि इस मंसूबे पर मज़ीद काम करने और इसराइल पर दबाव डालने की ज़रूरत है। लेकिन हमारे हुक्मरानों को न जाने किस बात की जल्दी थी कि ट्रंप की प्रेस कॉन्फ्रेंस के फौरी बाद न सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ट्वीट दाग दिया, बल्कि दफ्तर ख़ारजा से भी खैर मकदम का बयान जारी करवा दिया। अब ये माहिदा हुकूमत के गले की ऐसी हड्डी बन गया है जिसे ये ना निगल सकते हैं और ना उगल सकते हैं। नाज़रीन, जब से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने अपना 20 नुकाती फार्मूला पेश किया और बताया कि इसराइल ने इस पर रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है, उसी वक्त ये अंदाज़ा हो गया था कि ज़रूर इस मुजव्ज़ा मुआहदे में गड़बड़ घोटाला ला रहे हैं, क्योंकि अगर नेतन्याहू को मुज़ाकरात की मेज़ पर यह मसला हल करना होता, वो कभी भी जंग को इतना तूल न देते और जल्द अज जल्द इस मसले को निपटा देते। खैर, इस ऐलान के बाद शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार बनने की कोशिश शहबाज हुकूमत के गले पड़ गई। सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पर होने वाली तनकीद और चहमगोइयों के बाद नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार हुकूमती मौक़िफ़ बयान करने और वजाहत पेश करने के लिए आए, लेकिन वो एक नया कट्टा खोल कर चले गए। इसहाक़ डार ने कहा कि ट्रंप के अमन मंसूबे के तहत फ़लस्तीन में अमन फ़ौज तैनात होगी और उन्हें नहीं लगता कि हमास इस मंसूबे की मुखालफत करेगी। हालांकि हमास की जानिब से अभी तक इस मुआहदे पर कोई मुस्बत रद्द-ए-अमल नहीं दिया गया। यहाँ तक कि अल-कस्साम ब्रिगेड के सरबराह ने कतर में मुकीम सियासी क़यादत पर वाज़े कर दिया है कि हम मुज़ाहमत जारी रखने के हक़ में हैं। अभी तक हमास ने जो भी बयान दिया है, उसमें सिर्फ ये कहा कि हम इस मुआहदे का जायज़ा लेकर रद्द-ए-अमल देंगे, लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने अपने पास से ये बयान गढ़ दिया कि हमास उसकी मुखालफत नहीं करेगी। और तो और उन्होंने ये तक कह दिया कि इंडोनेशिया ने फ़लस्तीन में 20,000 फ़ौजी तैनात करने की पेशकश की है और उम्मीद है कि पाकिस्तानी क़यादत भी इससे मुताल्लिक़ कोई फ़ैसला करेगी। यहाँ सवाल ये है कि इसहाक़ डार ने किस कैपेसिटी में ये बयान दागा कि पाकिस्तान गज़ा में अपनी फ़ौज भेजने से मुताल्लिक़ जल्द कोई फ़ैसला करेगा।
کیا اسحاق ڈار اور اس حکومت کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ٹرمپ اپنے گھناؤنے اور مکروہ مسلم ملکوں کو آگے کر کے پورا کرنا چاہ رہے ہیں؟ امریکہ اور اسرائیل کا منصوبہ یہ ہے کہ وہ مسلمان ملکوں کی فوج کو غزہ میں داخل کریں، جس کے بعد دو آپشنز ہوں گے، یا تو حماس ان مسلم فوجیوں پر حملے نہیں کرے گی اور ان کے سامنے خود کو سرنڈر کر دے گی، اور اگر حماس نے مسلمان ملکوں کی فوج پر بھی حملے کیے تو پھر اسرائیل اور امریکہ پوری دنیا میں پروپیگنڈا کریں گے کہ یہ لوگ ہیں ہی لڑنے بھڑنے والے، لہٰذا یہاں مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ اب اسرائیل جو مرضی وہ کرے اور پوری عالمی برادری خاموش تماشائی بنی رہے گی۔ ٹرمپ کا یہ 20 نکاتی منصوبہ دراصل اسرائیل کو ریسکیو کرنے اور اس نام نہاد جنگ میں فیس سیونگ دینے کے لیے ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم کم از کم قطر اور ترکیہ جیسے ملکوں کا ہی انتظار کر لیتے اور پھر اس کو پالیسی لائن بنا کر پیش کر دیتے، لیکن شہباز اینڈ کمپنی کو پہلے اقوام متحدہ میں شمال جنیجو کے معاملے پر ہزیمت اٹھانا پڑی اور اب غزہ کا مسئلہ ان کے گلے کی ہڈی بن گیا ہے۔ حکومت کو جلد از جلد اس مسئلے پر پوری پوزیشن واضح کرنا ہوگی، ورنہ ان کا شمار بھی حماس اور غزہ مخالفوں کی صف میں ہوگا اور تاریخ انہیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔ ناظرین، پاکستان نے فتح سری کا میزائل فتح 4 لانچ کر دیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آپریشن سندور کے جواب میں جب پاکستان نے آپریشن بنیان المرصوص لانچ کیا تھا تو اسی میزائل سے بھارت کو چھٹی کا دودھ یاد دلایا تھا۔ ISPR کے مطابق پاکستان کا یہ میزائل 750 کلومیٹر دور تک ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ زمین کے ساتھ فضائی اور اعلیٰ معیار کے نیویگیشنل آلات سے مزین ہے۔ اس کی سب سے اہم خاصیت اس کی زمین سے ہم آہنگ پرواز یعنی ٹرین ہگنگ ہے، جس کے ذریعے یہ فضائی دفاعی نظام کو نہ صرف چکمہ دینے اور اہداف کو انتہائی درستگی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ آسان الفاظ میں اگر اس ٹیکنالوجی کی وضاحت کی جائے تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ فرض کریں گاڑی ایک پہاڑی وادی میں چل رہی ہے اور وہ سڑک کے نیچے والے حصے کے مطابق سیدھا ڈھلان کے ساتھ چلتی ہے، اسی طرح میزائل بھی زمین کی سطح کے ساتھ چلتا ہے تاکہ دور سے نظر آنے والی بڑی چیز نہ لگے۔ اب اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ زمین کے قریب رہنے سے یہ میزائل ریڈار کی نظر میں نہیں آتا، اس لیے دشمن کا اسے ٹریس کرنا یا انٹرسیپٹ کرنا کافی مشکل بلکہ تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ ایک اور خصوصیت اس میزائل کی یہ ہے کہ جس نے پورے ہندوستان کو پریشان کر دیا ہے کہ یہ میزائل سب سونک ہے۔ جی ہاں، سپر سونک نہیں بلکہ سب سونک۔ سونک اور سپر سونک کا مطلب ہے کہ آواز کی رفتار کے حساب سے، یعنی آواز جو آپ کے کانوں تک پہنچتی ہے یہ آواز کی ایک رفتار ہے۔ اگر کوئی نزدیک بول رہا ہو تو آپ فوراً سن لیتے ہیں، دور سے کوئی بول رہا ہو تو دیر سے سنائی دیتا ہے۔ یہ سادہ سی بات ہے اور یہی سونک ہے، یعنی آواز کی رفتار۔ اگر سب سے زیادہ ہو تو اسے سپر سونک کہتے ہیں، یعنی آواز کی رفتار سے زیادہ۔ لیکن یہ میزائل اس کے بالکل الٹ ہے، یہ سب سونک ہے، یعنی آواز کی رفتار سے کم۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اب میزائل کی رفتار جتنی زیادہ ہوگی اتنی زیادہ آواز پیدا ہوگی، جتنی رفتار کم ہوگی اتنی کم آواز پیدا ہوگی۔ یہ میزائل کم حرکت کرتا ہے اور آواز پیدا نہیں کرتا۔ پھر اس میں جس ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے وہ سٹیل ٹیکنالوجی کہلاتی ہے، یعنی کہ ریڈار ویسے ہی اسے ٹریس نہیں کر سکتا۔ AI انٹیگریٹڈ ہونے کی وجہ سے اس میزائل کی ایکوریسی بہت زیادہ ہے، یعنی اس کا نشانہ چوک جانا بہت ہی مشکل بلکہ تقریباً ناممکن ہوتا ہے۔ حالانکہ یہ بلاسٹک میزائل ہے لیکن اس کے لیے پراپر لانچر کی ضرورت نہیں ہوتی، عام سے لانچر سے بھی اسے فائر کیا جا سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بھارت میں خوف کا عالم ہے۔ اور اس میزائل کے بعد ممبئی، دلی، کلکتہ، مدراس، لکھنؤ، گجرات اور جے پور سب جگہ ایک ساتھ ایک وقت میں حملہ کیا جا سکے گا، اور بھارت کے پاس سوائے بے بسی سے ہاتھ ملنے کے کوئی چارہ نہیں ہوگا، کیونکہ S-400 جیسا دفاعی نظام بھی اسے نہیں روک سکتا۔ دوستو، مختصراً یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس میزائل تجربے نے خطے میں طاقت کا توازن بدل دیا ہے۔ اب اگر انڈیا نے کوئی غلطی کی تو پاکستان کی جانب سے ہندوستان کے چپے چپے پر میزائل فائر کیے جائیں گے، اور پھر نہ صرف ہندوستان کا حلیہ بگڑے گا بلکہ دنیا کا نقشہ بھی بدلے گا۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔